प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। सेठी साहब, ब्रेक्स पे जाने से पहले एक सवाल आया था न्यूयॉर्क से हमें। जी हाँ, बहन सही कह रही थी कि ये क्या हो गया, 1.5 महीने के बाद जाके हमें याद आया, या 1.5 साल के बाद हमें याद आया कि वो 2 ओहदे नहीं रख सकते। दरअसल याद तो था पहले भी, मगर जिक्र नहीं आया था। उसकी वजह ये थी कि इतनी कंट्रोवर्सी छिड़ी नहीं हुई थी। अब हर किस्म की ये जो वकला हजरात हैं सारी रात कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर बैठे रहते हैं, देखते रहते हैं कुछ चीज़ ऐसी मिल जाए कि जरदारी साहब को किसी तरीके से तकलीफ़ पहुंचाई जाए, और उस सिलसिले में ये चीज़ खड़ी हो गई है। जैसे मैंने अर्ज़ किया कि शहबाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ भी एक ऐसा केस है जो फ्रैंकली ओपन एंड शट केस है, मगर मेरी ये राय थी कि स्पिरिट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन की तरफ जाना चाहिए। यहाँ भी स्पिरिट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन की तरफ जाएं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप एक पार्टी के सरबराह भी हैं और प्रेसिडेंट भी हैं, मगर अगर आप टैक्स की तरफ जाएं तो शायद प्रॉब्लम बन सकती है। तो अगर तो एक ही यार्ड स्टिक के साथ ये मेजर किया जाए तो दोनों की कुछ छुट्टी दे देनी चाहिए, फिक्र नहीं होना चाहिए। शहबाज शरीफ साहब भी रहें और प्रेसिडेंट साहब भी रहें, मगर अगर नहीं तो फिर दोनों की तरफ एक ही किस्म की यार्ड स्टिक अप्लाई करनी चाहिए। मगर अगर आप वो करेंगे तो क्राइसिस हो जाएगी। इसलिए मैं ये समझता हूँ कि अगर जरदारी साहब पार्टी की लीडरशिप जो है वो फॉर्मली छोड़ दें तो उससे कोई रियलिटी में फ़र्क नहीं पड़ेगा। बिलावल इज स्टिल द लीडर, और सब दुनिया मानती है कि पार्टी जो है वो भुट्टो की पार्टी है और ये जानशीन है उनके एक किस्म के, इसलिए फ़र्क नहीं पड़ेगा, मगर कानून की जो बालादस्ती है वो हो जाएगी। तो इसलिए मैंने ये तजवीज़ दी थी। मगर आप सही कह रही हैं, क्या हमें आज हम जाग उठे हैं इस बात के बारे में, क्यों हम तंग कर रहे हैं, ये आप सही कह रही हैं। सेठी साहब, एक कॉलर है हमारे साथ वज़ीराबाद से, काजी साद अख्तर साहब। जी काजी साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। आदाब नजम सेठी साहब। जी हजूर। अच्छा, मैं आपके अदना शागिर्दों में से हूँ और आप मेरे गायबाना उस्ताद हैं, और बड़े तरद्दुद के बाद आज मेरी लाइन ट्रांसफ़र हुई है और बड़े शौक़ से आपका प्रोग्राम देखता हूँ। और मेरी जो है 2 वजह थी यकीदत एहतराम की। एक तो ये है कि आपके कालम या आपकी गुफ्तगू सुनने के बाद कुछ हौसला और उम्मीद की किरण नज़र आती है। इतने हालात गंभीर होने के बावजूद आप कोई ना कोई ऐसी बात उम्मीद अफजा बता देते हैं कि हमारे दिलों को, दिमाग को कुछ हौसला, कुछ उम्मीद नज़र आ जाती है। और आपकी फोरकास्ट भी जो होती है तजज़िया के मुताबिक वो भी आलमोस्ट 90% ठीक ही होती है। और दूसरी बात ये है कि आप कभी किसी की साइड नहीं लेते। तो अब बताइए कि ये मौजूदा हालात में हैं, आज आप पूरी कौम को बताएं, सब देख रहे हैं, क्या इस हालात में भी कोई चांस है कि कोई हालात बेहतर हो सकें? बहुत साहब, बड़ी मेहरबानी। मैं थोड़ा फिक्रमंद था, पता लगा वज़ीराबाद से कॉल है। मैंने कहा वहाँ तो वज़ीराबाद तो वहाँ की छुरियाँ और चाकू बड़े मशहूर होते हैं, तो मैं फ़िक्रमंद था। मगर बड़ी मेहरबानी, आपने बड़ी अच्छी बातें की। मैं समझता हूँ जी कि ये मुल्क में बहुत से अच्छे लोग भी हैं, और ये मुल्क आया था और ये रहेगा, और ये मुश्किलात ज़रूर हैं। हम लोगों ने बहुत ज़्यादती की है इस मुल्क के साथ, सब ने मिल के, जिसे आप रूलिंग क्लासेस कह सकते हैं, अमीर तबका जो कि हुक्मरान तबका रहा है, वो फ़ौजी हों या ब्यूरोक्रेट्स हों या सियासतदान हों। और अगर हम अभी भी समझ जाएं और आवाम की तरफ तवज्जो दे दें तो ये बहुत ज़बरदस्त मुल्क है और ज़बरदस्त आवाम है, और हम बड़ी तरक्की कर सकते हैं। मुझे अफसोस इस बात का आता है कि जो भी नई हुकूमत आती है वो जो बाहर लोग बैठे हुए होते हैं उसको चलने नहीं देती। आज तक हमें ये पता नहीं चला कि अगर एक हुकूमत 5 साल पूरे कर ले तो क्या छोड़ के जाएगी, किसी को चलने ही नहीं देते। इसलिए मैं अब ये इस इरादे पे पहुंचा हूँ, ये मैंने सोच मेरी है कि यार जैसे भी है हमें 5 साल एक हुकूमत को चलने तो देना चाहिए, उसके बाद अगर जो भी है उसको निकाल दें, मगर एक चलने तो देना चाहिए। यहाँ तो चलने नहीं देता। अगर अभी ये सवाल पहले आया, एक साहब ने ये पूछा कि भाई ये क्यों हुकूमत जो है इन चीज़ों में इन्वॉल्व है और जो असली अवाम की जो मसले हैं उनकी तरफ क्यों नहीं जाती। तो आप देख रहे हैं ना अवाम की तरफ जाए कैसे। पहले तो खैर वो इनकॉम्पिटेंट है, वो तो हमें पता है, इनएफिशिएंट है, कॉम्पिटेंट है, करप्शन भी है, मगर अब अगर उनको मौका दिया जाए तो फिर हम उनसे पूछें कि आप अवाम की तरफ क्यों नहीं जाते, और मगर उनको तो मौका ही नहीं दिया जा रहा। और यहाँ भी पंजाब में भी आप देख लीजिए, इस्लामाबाद का हाल तो आपके सामने। पंजाब में कहते थे कि शहबाज शरीफ साहब से बेहतर हुक्मरान कोई नहीं, बड़ी रेपुटेशन बनाई हुई थी मियाँ साहब ने, और आप देख लें यहाँ क्या हो रहा है। हो यही रहा है ना कि यहाँ भी हुकूमत आपको नजर नहीं आ रही, और आपने देखा डबल स्टैंडर्ड से इस्तेमाल किए जा रहे हैं। तो ये सारों का हाल एक जैसा। अगर ये मिल के काम कर लें तो आवाम की तरफ तवज्जो दें और इंतज़ार कर लें, अगली बारी जब आएगी तो फिर हुकूमत बदल लें,
تو ہمارے بہت سے مسئلے حل ہو سکتے ہیں. اور مجھے یہ امید ہے، اور میں آپ سے پہلے دن سے یہ کہتا آ رہا ہوں کہ یہ جو گیٹ زرداری کیمپین ہے یہ نیگیٹو چیز ہے، یہ نہیں سکسیڈ کرے گی. اور آج آپ دیکھیے مشاہد حسین صاحب جیسے ایک تجزیہ کار، سیاسی اینالسٹ، پنڈت جسے کہتے ہیں، وہ کہہ بیٹھے ہیں آج کہ زرداری صاحب بھی رہیں گے، حکومت بھی رہے گی، ٹرم بھی کمپلیٹ کرے گی، پرائم منسٹر صاحب بھی رہیں گے، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، فکر کی بات نہیں ہے، اپوزیشن بھی رہے گی. تو میں سمجھتا ہوں یہی امید کی کرن ہے، ایسے ہی ہونا چاہیے، اور میرا خیال ہے ایسے ہی ہوگا. کم از کم یہ جو تھی نا جی، یہ جو ڈیٹیں دی جا رہی تھی، دسمبر کی ڈیٹ دی جا رہی تھی، اب مارچ کی ڈیٹ دی جا رہی ہے، میں سمجھتا ہوں سپریم کورٹ بھی ذمہ داری کے ساتھ اپنی ذمہ داری جو ہے وہ صحیح طریقے سے استعمال کرے گا، اور یہ ڈی اسٹیبلائزیشن جلدی اب ختم ہونے کو آ رہے ہیں. سیٹھی صاحب ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں غلام مرتضیٰ صاحب لاہور سے. جی ہیلو. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. جی سر میرا نام غلام مرتضیٰ ہے. میرا سوال ہے نجم صاحب سے. جی جی کیجیے جلدی. کہ سر انہوں نے اگر یہ حکمرانوں نے ایسے تو غربت ختم کرنی ہی نہیں ہے، اگر ان کو ایک چھوٹا سا مشورہ دیتا ہوں کہ سب اکٹھا کر کے ایک اینڈ بم چلا دیں ان کے اوپر تو غربت ختم ہو جائے گی. چلے ان کو سڑکیں بھی تھینک یو. بہت شکریہ. آپ بہت ناراض ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ وجہ بھی ہے اس کی ناراضگی کی. آپ نے بہت سے کروڑوں لوگوں کا جو خیال ہے وہ آپ نے اظہار کیا. میرا بھی یہی دل کرتا ہے کبھی کبھی کہ ایک بنگ مار کے سب کو فارغ کر دیں. مسئلہ یہ ہے کہ ان کو فارغ کرتے کرتے ہم بھی سب فارغ ہو جائیں گے. اس لیے ہمیں جیسے بھی ہے اس سسٹم کو چلانا ہے. آپ دیکھ لیجئے نا، دنیا میں جہاں بھی لوگوں نے سسٹم چلائے ہیں وہاں غربت ختم ہوئی ہے. اب ہندوستان میں مطلب ہے کہ کچھ حد تک تو غربت ختم ہوئی ہے نا، غربت ہے بھی اور ایک مڈل کلاس بھی بن چکی. اور چین میں بھی آپ دیکھیے غربت بھی ہے مگر پھر بھی ترقی ہو رہی ہے. یہاں بھی ہو سکتا ہے، چلنے دیا جائے. سیٹھی صاحب اب ہمارے پاس بہت کم وقت رہ گیا. ویسے ایک آپ نے بات کی ملک کی کریڈیبلٹی، تو کریڈیبلٹی تو ہم ویسے خود بھی لوز کرتے ہیں، اپنی بے عزتی خود بھی کراتے ہیں. اب دیکھیں ایک طرف ہمارے پلیئرز جاتے ہیں، اب شاہد آفریدی جیسا پلیئر جو اتنا بڑا پلیئر ہے، T20 انہوں نے پاکستان کو ورلڈ کپ جتایا، اور وہ حرکتیں کیا کرتے ہوئے کل انہوں نے کیمرہ میں اسپاٹ کر لیا، وہ بڑی غلط بات ہے. نہیں دیکھیے، اب مجھے یاد ہے کہ جب بھی ان لوگوں کو ڈیبار کر دیا یا انوالو نہیں کیا ہندوستان والے آئی پی ایل نے، تو ہم نے بڑی تنقید کی. اور میں نے یہ سب سے پہلے بیان دیا تھا کہ اس میں مجھے ہندوستان کی حکومت کا ہاتھ نظر آتا ہے، کیونکہ وہ امن نہیں چاہتے اس وقت پاکستان کے ساتھ، ہمارے ساتھ کمپوزٹ ڈائیلاگ نہیں شروع کرنا چاہتے. انہوں نے کرکٹ لیگ کے اوپر پریشر ڈالا ہوگا. وہاں یہ پتا چلا کہ سیکیورٹی کی وجہ سے کچھ پریشر آیا تھا اور آئی پی ایل نے ان کو نہیں لیا. اب آپ دیکھیے ہم نے اپنے ساتھ کیا کیا. دشمن نے جو کیا وہ تو کیا، مگر آپ دیکھیے ہم سے زیادہ بڑا اپنا دشمن کوئی نہیں. یہ جو افریدی نے کیا، کپتان ہم نے بنایا. ہندوستان والے کہتے ہیں افریدی سے بہتر T20 کا پلیئر ہی کوئی نہیں ہے دنیا میں، ایسا پلیئر نہیں. اور دیکھیے اس نے کیا حرکت کی. تو یہ میں کہتا ہوں ہم سب سے زیادہ ہم دنیا کے اوپر اشارے کرتے ہیں، فنگر اٹھاتے ہیں کہ وہ فلانا ایسا ہے، فلانا ایسا ہے، ہمارے ساتھ یہ سلوک ہو رہا ہے. ایکچولی ہم اپنے ساتھ جو سلوک کرتے ہیں، ہم سب سے بڑا دشمن ہم اپنے ہیں. سیٹھی صاحب بہت شکریہ آپ کا. ناظرین آپ نے آج کا پروگرام دیکھا اور اس میں لائیو کالز بھی آپ کی شامل تھی. کل انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے، پھر لائیو کالز کیجیے گا. یہ پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ. فیڈ بیک ہمیں ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.